बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम आपका नात की बस्ती में। मैं आपका मेज़बान राहुल शमस सरी आज दोबारा फिर आपकी खिदमत में एक दफ़ा हाज़िर हुआ। उम्मीद करूँगा कि मेरे सभी दोस्त ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन का बटन को प्रेस कर दें, मेरे आने वाली वीडियो का आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो जो मेरे दोस्त पुराने हैं, मैं उनका दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि मेरी वीडियो को देखते हैं। तो अभी दोस्तों, जिस वीडियो के हवाले से मैं आप लोगों से बात करने जा रहा हूँ, एक बहुत ही अफसोसनाक ख़बर है कि ये जो कमरा मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, इसको लॉक किया गया है और लॉक करने के बाद इसे जो बंद कर दिया गया हमेशा के लिए। तो इस कमरे के अंदर बहुत ही ज़्यादा एक्टिविटी मौजूद है, चीखने चलाने की आवाज़ें भी आती हैं। तो ये देखें, मैं खिड़की के जो बाहर से अंदर हाथ कर कर कैमरा चला रहा हूँ कि आप लोगों को वीडियो दिखा सकूँ कि अंदर से ये कैसा है। तो दोस्तों, इस कमरे के अंदर एक लड़की थी जिसे जिन्नात ने अपने कब्ज़े में कर लिया था और तकरीबन 10 साल तक इस कमरे के अंदर उसे रखा गया। इस कमरे के अंदर उसे 10 साल तक रखा गया। इसी कमरे के अंदर से उसे जिन्नात ने अपना कब्ज़ा किया था उसके ऊपर। इसी कमरे के अंदर उसका इलाज होता रहा और बहुत ही ज़्यादा भयानक किस्म से जो इधर उसे रखा गया, क्योंकि घर वाले भी काफ़ी मजबूर थे। तो उसे इसलिए इस कमरे के अंदर बंद करके रखा गया कि अगर कोई घर वाला या बाहर वाला उसके पास जाता था तो उसका मुंह नोच लेती थी, उसके मुंह के ऊपर नाखून मारती थी, उसका गला दबा देती थी, उसके ऊपर उठा उठा के चीज़ें फेंकती थी इस कमरे के अंदर। तो उसकी मैं आप लोगों को तस्वीर भी थंबनेल पे आप लोगों को मिल जाएगी, उस लड़की की मैं लगा कर आपको दिखाऊंगा कि वो बहुत ही जो एक जवान लड़की थी। तो जब जिन्नात ने 10-12 साल उसके ऊपर अपना कब्ज़ा किया तो उसकी आप हालत देखें कि वो उसकी हालत क्या थी। तो इस कमरे को अब जिस पीर ने उसे क्लियर करवाया है, अब 10-12 साल के बाद उसे जिन्नात से आज़ादी मिल गई। तो अब बेचारी का जो आप देखेंगे चेहरा तो आप लोगों को पता चल जाएगा। तो अब पीर ने इस कमरे को हमेशा के लिए बंद करा दिया है और इस कमरे के अंदर तावीज़ वगैरह लगाए गए हैं। तो ये खिड़की खुली थी और इधर से ये रात इधर फैमिली रहती है, ये नहीं कि इस घर के अंदर फैमिली नहीं रहती, इधर फैमिली रहती है। तो ये कहते हैं कि इस कमरे को काफ़ी दिनों से बंद किया गया, महीने 2 महीने हो गए इस कमरे को बंद किया हुआ, कि इस कमरे से रात के जब 12-1 बजे का टाइम होता है तो ज़ोर ज़ोर से रोने की और चीखने चलाने की आवाज़ें आती हैं। ये डर जाते हैं, इनके बच्चे भी डर जाते हैं। लेकिन पीर ने इन लोगों को कहा था कि आप लोग डरे मत, ये जब तक इस कमरे को ताला लगा हुआ है, इस कमरे के अंदर तबीयत वगैरह रखे गए हैं, आप लोगों को ये चीज़ें तंग नहीं करेंगी, ना बाहर आकर कोई नुकसान पहुँचाएँगी। तो अभी इस कमरे के अंदर हम जा नहीं सकते। हमने बहुत कोशिश की कि इसका लॉक खुल जाए और हम अंदर चले जाएं, लेकिन उस घर वालों ने बहुत हमसे रिक्वेस्ट की कि आप लोग इधर बाहर से इसकी वीडियो कैप्चर कर लें, क्योंकि अगर आप इस लॉक को खोलेंगे तो फिर हमारे किसी बच्चे को या उसी लड़की को ये जिन्नात नुकसान पहुँचाएँगे। तो ये ना हो कि दोबारा फिर वही मामला। तो उस लड़की की दोस्तों शादी भी नहीं हुई, वैसे की वैसे ये बहुत खूबसूरत वो लड़की थी और जिन्नात ने उसके ऊपर जब कब्ज़ा किया तो अब वो हड्डियों का ढांचा है। तो इस कमरे के अंदर यूं इनका कहना है कि जैसे अक्सर गांव में ये माहौल होता है कि अपने घर वगैरह रात को खुले छोड़ देते हैं, दिन को खुले छोड़ देते हैं अपने काम काज पे भैंसों के लिए। और ये देखें, ये पीर ने ऊपर ये भी एक चीज़ लगाई है, ये देखें, ये कुछ लोहा सा जो लगा चढ़ा है, पता नहीं इसका क्या कहते हैं, मुझे नहीं इसका पता। तो दम वगैरह किया हुआ है, इस कमरे को लॉक कर दिया गया है। ये देखें, ये ताला लगा हुआ है इस कमरे को। तो रात के वक्त इस कमरे के अंदर से वो कोई चीज़ उठाने के लिए गई थी। तो
ایک دم سے ہی جو اس کمرے کے اندر سے چیخنے چلانے کی آوازیں آئیں تو اس کے گھر والے سبھی بھاگ کر گئے. اندر دیکھا تو یہ ایک کونے کے اندر بیٹھ کر رو رہی تھی اور کافی دیر تک یہ کہتے کہ روتی رہی. تو اسے جب اٹھایا تو اس کے جو سر کے بال اس کے چہرے کے اوپر آئے ہوئے تھے. تو جب اسے اٹھایا گیا تو جب اس کا چہرہ دیکھا تو اس کی آنکھیں ایک لال سرخ اور اس کا چہرہ بدلا سا لگ رہا تھا. اس کی آواز ایسے تھی کہ جیسے اس کے اندر سے کچھ چار پانچ عورتیں بول رہی ہوں. عجیب سی آواز تھی اس کی. تو ان لوگوں نے کیا اسے اٹھایا, اسے پوچھا کہ کیا ہوا. تو جب یہ بولی تو یہ لوگ کافی زیادہ ڈر گئے, بہت ہی زیادہ ڈر گئے, کیونکہ اس کا بولنا اتنا بھیانک تھا کہ یہ لوگ سبھی کانپنا شروع ہو گئے. خیر ساری رات اس کو دیکھتے رہے, اٹھاتے رہے, کمرے سے باہر لاتے تھے, پھر کمرے کے اندر توڑ کے چلی جاتی تھی, کمرے سے باہر لاتے تھے کمرے کے اندر. تو آخر میں اس لڑکی نے اپنے چھوٹے بھائی کا گلا دبا دیا, بہت زور سے اس کا گلا دبایا, بہت مشکل سے ان لوگوں نے اسے چھڑوایا اور اسے اس کمرے کے اندر ہی بند کر کے باہر سے کنڈا وغیرہ لگا دیا. تو صبح ان لوگوں نے بہت پیر لے کر آئے, ڈاکٹر لے کر آئے مسکے. ڈاکٹروں نے کہا کہ اسے جسمانی کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو جو پیر کوئی دیکھتا تھا وہ کہتے تھے کہ اس کے اوپر جنات کا سایہ ہے. تو یہ بات کو 10-12 سال گزر گئے. اس کمرے کے اندر ہی یہ لڑکی رہنا شروع ہو گئی. رات کو باتیں کرتی تھی کسی کے ساتھ, ہنستی تھی, روتی تھی, پھر چیخنے چلانے لگ جاتی تھی. ان کو ایک بزرگ ملا 10-12 سال کے بعد, تو ان لوگوں نے اس سے رابطہ کیا. وہ آیا اس کمرے کے اندر, اس نے اپنے کچھ ایسی چیزیں رکھی کہ جیسے تعویذ وغیرہ یا کوئی چیز بھی اس کے جو بھی ان کے استعمال میں چیزیں ہوتی ہیں, تو وہ چیزیں اس بزرگ کے سامنے آ کر بولنے لگ گئی. اس نے پوچھا کہ اس بچی کے اوپر آپ لوگوں نے قبضہ کیوں کیا ہوا. تو اس نے کہا کہ یہ جب اندر سے کوئی رات کے وقت چیز اٹھانے کے لیے آئی تھی تو ہمارے بچے کھیل رہے تھے, تو اس کا پاؤں لگا زور سے ان کے بچے کو, تو وہ گرا تو اس کو چوٹ لگ گئی. تو اس لیے ہم نے اس لڑکی کو سزا کے طور پہ اس کے اوپر قبضہ کر لیا. تو پیر نے کہا کہ آپ لوگ اسے چھوڑ دیں. بہت جد و جہد کے بعد تقریباً 2-3 دن اس کمرے کے اندر چلا کشی چلتی رہی ہے. تو آخر میں 10-12 سال کے بعد اس لڑکی کو جنات سے آزادی مل گئی. تو پھر اس کمرے کو بند کر دیا گیا ہے. پیر نے کہا کہ اسے بند کر دیں, اندر کچھ تعویذ وغیرہ رکھے گئے ہیں. تو یہ دیکھیں کہ ابھی یہ دیکھیں کچھ اتنا خاص سامان نہیں پڑا اس کے اندر. یہ دیکھیں میں باہر سے ویڈیو بنا رہا ہوں, لیکن مجھے اجازت نہیں ملی اندر جانے کی. مجھے خود بھی روکا گیا کہ آپ اس کھڑکی کے پاس بھی مت جائیں. تو میں پھر بھی اس کھڑکی کے پاس آیا ہوں. میں نے اس کھڑکی کے اندر ہاتھ ڈالا ہے موبائل سے, جو اپنے جو ویڈیو کیپچر کی ہے. تو بہت ہی بھیانک ادھر یہ معاملات ہوتے رہے ہیں. تو ابھی دوستو خیر ابھی ہم ادھر سے چلتے ہیں. آپ لوگوں سے میں نے جو ویڈیو شیئر کرنی تھی کر دی, میرے دوستوں کی ریکویسٹ بھی تھی. لیکن یہ واقعہ جب ہم نے دیکھا سنا تو بہت افسوس ہوا. پھر جب اس لڑکی کی جوانی کی تصویر دیکھی اور اب اس وقت کی تصویر دیکھی تو بہت ہی دکھ ہوا. تو آپ لوگوں کو اس لڑکی کی تھمب نیل کے اوپر تصویر مل جائے گی. آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اور رات کے وقت ایسے کمروں میں یا ایسی جگہ پہ مت جایا کریں جس جگہ پہ یہ چیزیں رہتی ہوں. اپنا احتیاط کریں اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں, اور اللہ حافظ.